अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तौसीफ़ खातिर और आप देख रहे हैं द उर्दू ट्यूब। नाज़रीन, आज मैं आपके लिए एक वीडियो लेके आया हूं जिसमें हम सीखेंगे कि किस तरह वीडियो क्रिएशन बेहतर से बेहतर तरीके से की जा सकती है। मतलब आपने ऐसी वीडियो बनानी है, अगर आप यूट्यूबर हैं और आप वीडियो बनाने का शौक़ रखते हैं तो आपने अगर ट्यूटोरियल्स कोई किसी चीज़ के बारे में आप ट्यूटोरियल्स बना रहे हैं तो उसके लिए आपको एक बेहतरीन सॉफ्टवेयर की ज़रूरत है जिसकी मदद से आप क्या कर सकते हैं कि अपनी वीडियो को खूबसूरत बना सकते हैं। खूबसूरत से मुराद ये है कि अगर आप अपनी वीडियो में कोई चीज़ जूम करके दिखाना चाहते हैं, मतलब ये देखें मैं जूम करके चीज़ दिखा रहा हूँ। अगर आपने अपनी वीडियो में कोई चीज़ बता रहे हैं और व्यूवर आप चाहते हैं कि व्यूवर उस चीज़ को जूम करके देखें, आपने बहुत मुख्तलिफ ऐसी वीडियोज़ देखी भी होंगी जिसमें जो वीडियो क्रिएटर होते हैं वो क्या करते हैं कि अपनी स्क्रीन को जूम करके दिखाते हैं। अपनी जो उनका वीडियो के दौरान वो किसी चीज़ को ड्रैग करके किसी चीज़ पर लाइन लगाकर या उस पर सर्कल लगाकर वो उस चीज़ को वाज़े करने की कोशिश करते हैं, या फिर वो क्या करते हैं कि वो किसी चीज़ को बॉक्स के ज़रिए, मतलब इस तरह बॉक्स बनाकर, आपने देखा होगा वो बॉक्स बनाकर भी अपनी वीडियो को हाईलाइट करते हैं। अपनी जो चीज़ समझा रहे होते हैं उसको वो हाईलाइट करते हैं, या फिर वो क्या करते हैं कि आपने देखा होगा कि वो मुख्तलिफ़ तरह के मतलब एरो बनाकर, यानी कि वो एरो बनाकर, इस तरह के एरो बनाकर वो अपनी वीडियो को बेहतरीन बनाते हैं और जो अपना वो चीज़ समझाना चाह रहे होते हैं लोगों को वो आसानी से वो समझा सकते हैं। तो ये सब कुछ कैसे हो सकता है, आइए चले इस वीडियो में सीखते हैं कि ये किस तरह ये चीज़ आप भी कर सकते हैं अपनी वीडियो में। तो उसके लिए एक सॉफ्टवेयर, बिल्कुल छोटा सा सॉफ्टवेयर एक चाहिए होता है, तो वो उस सॉफ्टवेयर का नाम है ज़ूम इट। तो वो मैंने जो सॉफ्टवेयर है उसका जो लिंक है वो मैंने अपनी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो जो ही आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने मीडिया फायर में वो फाइल ओपन हो जाएगी। तो आपने उस लिंक पर क्लिक करना है और आप ये देख लें कि ये जो ही आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो ये आप मीडिया फायर की फ़ाइल पर उसकी वेबसाइट पर आ जाएंगे और यहाँ आपको ये फ़ाइल मिल जाएगी। आपने क्या करना है, इस फ़ाइल को एक क्लिक के साथ, डाउनलोड के क्लिक पे आप जब क्लिक करेंगे तो डाउनलोड के बटन पर तो जब आप क्लिक करेंगे तो ये आपका जो सॉफ्टवेयर है ये डाउनलोडिंग इसकी स्टार्ट हो जाएगी। ये देखें, ये मैंने पहले भी इसमें डाउनलोड कर रखा है और ये नेक्स्ट भी ये आप देख सकते हैं कि ये डाउनलोड हो गया है। जी नाज़रीन, तो जो ही आप उस पर क्लिक करेंगे, उस फाइल को डाउनलोड कर लेंगे तो उसके बाद आपके सामने ये इस तरह की ज़िप फाइल की सूरत में ये सॉफ्टवेयर डाउनलोड हो जाएगा। ठीक है, तो जब ये सॉफ्टवेयर डाउनलोड हो जाएगा तो आपने इसको फ़ौरन एक्सट्रैक्ट कर लेना है। और एक्सट्रैक्ट के लिए क्या तरीका है कि राइट क्लिक करेंगे और एक्सट्रैक्ट हेयर पे जब आप क्लिक करेंगे तो ये एक्सट्रैक्ट हो जाएगी। ठीक है, उसके बाद ये इस तरह की शक्ल में सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो जाएगा। ठीक है, ये जूम करके भी देख लें, इस तरह की ये फ़ाइल ओपन हो जाएगी तो आपने फ़ौरन इस सॉफ्टवेयर को ओपन कर लेना है। ठीक है, जब इस सॉफ्टवेयर को आप ओपन कर लेंगे तो अब इसे हैंडल किस तरह करना है, इसको चलाना किस तरह है वो मैं आपको बताता हूँ। ठीक है, सबसे पहले जो ऑप्शन है वो है जूम का ऑप्शन। ठीक है, आप देख सकते हैं कि ये जूम का ऑप्शन है। इसमें आपने सेलेक्ट करना है कि आपने अपनी जो वीडियो के दौरान या वैसे भी अगर आपने इसको जूम करना है जस्ट, तो उसके लिए आपने क्या करना है, उसके लिए एक शॉर्ट की यूज़ करनी पड़ेगी। तो हम क्या करते हैं कि यहाँ शॉर्ट की सिलेक्ट कर देते हैं, कंट्रोल Z, ये हम कंट्रोल Z जो है ये हम इसको सिलेक्ट कर लेते हैं, बल्कि इससे भी बेहतर क्या है कि हम इसको कंट्रोल X कर देते हैं। कंट्रोल X सेलेक्ट करेंगे तो ये जस्ट जूम होगा। यहाँ से आप कितना जूम करना चाहते हैं वो भी एडजस्ट कर सकते हैं। तो अगर आप सिर्फ कंट्रोल X क्लिक करेंगे तो ये जूम होगा। तो कैसे होगा वो जूम, मैं आपको करके दिखाता हूँ। जो ही हम कंट्रोल X प्रेस करेंगे तो नाज़रीन ये देख सकते हैं कि आपकी स्क्रीन जूम हो गई है। फिर दोबारा कंट्रोल X करेंगे तो ये जूम आउट हो जाएगी। ठीक है, लेकिन इसमें क्या है कि जिस आप कंट्रोल X दबाएंगे जूम तो हो जाएगा, लेकिन इसमें आप कोई काम नहीं कर सकेंगे। ये देखिए, मैं अपना कर्सर माउस को हिलाता हूँ लेकिन वो कोई काम नहीं कर रहा, शो नहीं कर रहा। तो इसका मतलब ये है कि ये सिर्फ आपको जूम करके दिखाएगा स्क्रीन को। ठीक है, लेकिन अगर आपने जूम करके काम भी करना है तो उसके लिए आप दूसरा ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। ये जूम हो गया, इसके साथ आ गया है लाइव जूम। ठीक है, कंट्रोल Z हमने सेलेक्ट किया था, तो इसके लिए हम सेलेक्ट करते हैं कि इसको हमने लाइव जूम किस तरह दिखाना है। लाइव जूम के लिए हम इसको सेलेक्ट करते हैं कंट्रोल Z कर लेते हैं। ठीक है, जूम के लिए हमने क्या सिलेक्ट किया था, कंट्रोल X, और इस लाइव जूम के लिए हमने क्या सिलेक्ट कर लिया, कंट्रोल Z। तो लाइव जूम किस तरह आप यूज़ करेंगे,
یہ میں آپ کو سکھاتا ہوں۔ جو ہی آپ کنٹرول Z ہم نے رکھا تھا لائیو زوم کے لیے، تو دیکھیے یہ لائیو زوم جب ہم کرتے ہیں تو لائیو زوم میں کیا ہوتا ہے کہ آپ کا جو سکرین ہے وہ زوم بھی ہو جاتی ہے اور اس میں آپ کام بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ آپ کے لیے بہت زبردست اور اس سافٹ ویئر میں یہ خوبصورت چیز ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ کنٹرول Z دبائیں گے تو یہ زوم بھی ہو جائے گا اور اس صورت میں آپ ورک بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ ہو گئے ہمارے 2 آپشن۔ تیسرا آپشن جو اس میں ایک فیسلٹی دی جا رہی ہے وہ ہے ڈرا کا آپشن۔ ڈرا کے لیے کنٹرول D جو اس کی شارٹ کمانڈ ہے وہ دی گئی ہے، اور اس میں آپ کیا کیا کر سکتے ہیں یہ پوری اس کی ڈسکرپشن میں لکھا ہوا بھی ہے، تو میں آپ کو پریکٹیکلی یہ چیزیں کر کے بھی دکھا دیتا ہوں۔ یعنی کہ کنٹرول D کریں گے تو آپ ڈرا بھی کر سکیں گے۔ کیسے ڈرا کر سکیں گے؟ ہم کنٹرول D پریس کرتے ہیں تو یہ دیکھیں کنٹرول D ہم نے پریس کیا تو ہمارا جو کرسر ہے وہ پلس کے نشان کے ریڈ پلس بن گیا ہے۔ یعنی آپ اس صورت میں آپ جو ڈرا کریں گے، آپ کسی بھی جگہ کسی چیز کو اپنے ویورز کو ویڈیو کے دوران کوئی چیز ہائی لائٹ کر کے ڈرا کر کے دکھانا چاہتے ہیں لائن کی صورت میں، سرکل کی صورت میں، تو آپ وہ دکھا سکتے ہیں۔ تو ناظرین یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ ریڈ کلر کا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر ہم اس کا کلر چینج کرنا چاہتے ہیں تو ہم G پر کلک کریں گے تو یہ گرین ہو جائے گا۔ اگر ہم ریڈ کرنا چاہتے ہیں تو R کے بٹن پر کلک کریں گے تو یہ ریڈ ہو جائے گا، اور اگر ہم اس کو کوئی اور کلر دینا چاہتے ہیں، مطلب یعنی اگر B پہ کلک کریں گے تو یہ بلو کلر کا ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اب اس کے بعد اس میں آپ کو مختلف اور آپشنز بھی دیے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ نے مطلب کنٹرول D کیا، اب آپ ڈرا کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب اگر آپ کنٹرول کا بٹن پریس کریں گے تو آپ مختلف باکسز بنا سکتے ہیں مختلف طرح کے، تاکہ یعنی کہ اگر آپ اپنے ویورز کو کوئی چیز دکھانا چاہتے ہیں باکس کے اندر زوم کر کے اس کو ان کی ڈائریکشن بتانے کے لیے، اس کو سکھانے کے لیے، ہائی لائٹ کرنے کے لیے، تو آپ اس میں کنٹرول جب پریس کریں گے کنٹرول D کے بعد تو آپ اس میں کیا کر سکتے ہیں کہ باکسز بھی بنا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور ایک اور چیز کہ جب آپ کنٹرول D دبائیں گے، کنٹرول D دبایا، ڈرائنگ کے موڈ میں آ گیا آپ کا سافٹ ویئر۔ اب آپ کنٹرول کے ساتھ شفٹ بھی دبائیں گے تو اب کیا ہوگا؟ ایرو بنے گا۔ ایرو سے مراد یہ ہے کہ آپ اگر کوئی چیز اپنے ویورز کو دکھانا چاہ رہے ہیں، ہائی لائٹ کرنا چاہتے ہیں، تو اس طرح کے ایروز بنا کر بھی آپ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ آپ تینوں آپشن اس ڈرائنگ کی مدد سے جو کر سکتے ہیں کہ ایک تو آپ صرف ڈرا کر سکتے ہیں، دوسرا کنٹرول دبائیں گے تو وہ باکس بھی بنے گا، اور کنٹرول کے ساتھ شفٹ بھی دبائیں گے تو وہ ایرو بنے گا، ٹھیک ہے۔ یہ 3 چیزیں آپ کو میں نے سکھا دی کہ اس سافٹ ویئر کی مدد سے یہ ہوتا ہے۔ اور چوتھی چیز کیا اس سافٹ ویئر کی مدد سے آپ کر سکتے ہیں وہ ہے ٹائپ، ٹھیک ہے۔ جو ٹائپ ہے مطلب اگر آپ سکرین پر ٹائپ کرنا چاہتے ہیں اپنی ویڈیو کے دوران تو وہ بھی کر سکتے ہیں۔ تو وہ کس طرح کریں گے؟ اس کے لیے بھی سمپل طریقہ یہ ہے کہ آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے کنٹرول D کلک کرنا ہے۔ جب کنٹرول D کریں گے تو یہ ڈرائنگ کے موڈ میں آ جائے گا۔ ڈرائنگ کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے؟ سمپل T سلیکٹ کرنا ہے، اپنے T کا بٹن پریس کرنا ہے اپنے کی بورڈ سے۔ T کا بٹن جو ہی پریس کریں گے تو یہ آپ دیکھیں اس کی یہ لائن آ گئی ہے، جس سے مراد یہ ہے کہ آپ لکھ سکتے ہیں۔ تو کہاں لکھنا چاہتے ہیں؟ آپ جہاں بھی لکھنا چاہتے ہیں کرسر کو وہاں لے جائیں اور وہاں جا کر آپ نے جسٹ کلک کر دینا ہے۔ جو ہی کلک کریں گے وہ کرسر آپ کا رک جائے گا، یعنی کہ آپ یہاں ٹائپ کر سکتے ہیں۔ تو ہم یہاں اپنی مرضی سے جو بھی ٹائپ کرنا چاہتے ہیں وہ ادھر ٹائپ کر سکتے ہیں اور اپنے ویورز کو بہترین طریقے سے سکھا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اسکیپ کرتے ہیں تو یہ چیز ختم ہو جائے گی، پھر اسکیپ کرتے ہیں تو ہمارا وہ ڈرائنگ کا موڈ بھی ختم ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ سمپل ایرو ہو جاتا ہے۔ اور اگر آپ اس کو لکھنا چاہتے ہیں، ٹائپ کرنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے کنٹرول D پریس کریں گے، اس کے بعد آپ جسٹ T دبائیں گے تو ٹائپنگ موڈ میں آ جائے گا، اور جہاں آپ ٹائپ کرنا چاہتے ہیں وہاں کرسر کو رکھ کر کلک کریں گے تو وہ جگہ رک جائے گی اور وہاں آپ جا کر اپنی مرضی سے لکھ سکتے ہیں۔ تو ناظرین آج کی اس ویڈیو میں ہم نے سیکھا کہ کس طرح آپ ایک چھوٹا سا سافٹ ویئر ہے جسے آپ انسٹال کر کے اس سے مختلف طرح کے فوائد حاصل کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین اگر آپ اس ویڈیو کے سمجھنے میں کہیں بھی مشکل ہو تو آپ ضرور مجھ سے کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں، اور اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے یا اس کے بارے میں اگر آپ کوئی رائے قائم کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ کوئی مسٹیک کوئی چیز بھی اگر آپ کو نظر آتی ہے تو وہ بھی مجھے بتائیں، مجھے بہت خوشی ہوگی۔ اور اگر آپ کو ویڈیو پسند آتی ہے، میری یہ ایفرٹ پسند آتی ہے تو آپ میری ویڈیو کو ضرور لائک اور شیئر کریں اور میرا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ٹھیک ہے۔ تو ناظرین ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ۔